علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل قرۃ القرآن۔ ویورز، آج میں آپ کے لیے سورہ شورا کے رکوع نمبر 5 کی قرۃ لے کے آئی ہوں۔ ویورز، سورہ شورا کے رکوع نمبر 5 میں آیت نمبر 44 سے لے کے آیت نمبر 53 تک آیات ہے۔ اس سے پہلے ویورز میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ میری ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے۔ اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کر لیں، اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر لیں اور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ آنے والے وقتوں میں آپ کو میری آواز میں قرۃ کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتا رہے۔ تو آئیے ویورز، نہ مل کے پہلے درود شریف پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد سورہ شورا کے رکوع نمبر 5 کی قرۃ سماعت فرماتے ہیں، اس کے بعد ان آیات کا ترجمہ سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئات بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور صدق الله العظيم۔
शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। और जिस शख्स को खुदा गुमराह करे तो उसके बाद उसका कोई दोस्त नहीं। और तुम जालिमों को देखोगे कि जब वो दोज़ख का अजाब देखेंगे तो कहेंगे क्या दुनिया में वापस आने का कोई सबील नहीं। और तुम उनको देखोगे कि दोज़ख के सामने लाई जाएंगे, जिल्लत से आजी करते हुए छुपी और नीची निगाह से देख रहे होंगे। और मोमिन लोग कहेंगे कि खसारा उठाने वाले तो वो हैं जिन्होंने क़यामत के दिन अपने आप को और अपने घर वालों को खसारे में डाला। देखो कि बेइंसाफ लोग हमेशा की दुख में पड़े रहेंगे और खुदा के सिवा उनके कोई दोस्त ना होंगे कि खुदा के सिवा उनको मदद दे सके। और जिसको खुदा गुमराह करे इसके लिए हदायत का कोई रास्ता नहीं। उनसे कह दो कि कबल इसके कि वो दिन तो टलेगा नहीं, खुदा की तरफ से आमौजूद हो, अपने परवरदिगार का हुक्म कबूल करो। उस दिन तुम्हारे ना कोई चाय पनाह होगी और ना तुमसे गुनाहों का इनकार ही पन पड़ेगा। फिर अगर ये मुंह फेर ले तो हमने तुमको उन पर निगहबान बनाकर नहीं भेजा। तुम्हारा काम तो सिर्फ अहकाम का पहुंचा देना है। और जब हम इंसान को अपनी रहमत का मज़ा चखाते हैं तो इससे खुश हो जाता है। और अगर उनको उन्हीं के अमाल के सबब कोई सख्ती पहुंचती है तो सब एहसानों को भूल जाता है। बेशक इंसान बड़ा नाशुक्रा है। तमाम बादशाहत खुदा ही की है, आसमानों की भी और ज़मीन की भी। वो जो चाहता है पैदा करता है, जिसे चाहता है बेटियां अता करता है और जिसे चाहता है बेटे बख्शता है। या उनको बेटे और बेटियां दोनों अनायत फरमाता है और जिसको चाहता है बे औलाद रखता है। वो तो जानने वाला और कुदरत वाला है। और किसी आदमी के लिए मुमकिन नहीं कि खुदा इससे बात करे मगर इल्हाम के जरिए से या पर्दे के पीछे से या कोई फरिश्ता भेज दे। तो वो खुदा के हुक्म से जो खुदा चाहे इल्हा करे, बेशक वो आली रुतबा और हिकमत वाला है। और इसी तरह हमने अपने हुक्म से तुम्हारी तरफ रूहुल कुदस के जरिए से कुरान भेजा है। तुम ना तो किताब को जानते थे और ना ईमान को, लेकिन हमने उसको नूर बनाया है कि इससे हम अपने बंदों में जिसको चाहते हैं हदायत करते हैं। और बेशक ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम सीधा रास्ता दिखाते हो, यानी खुदा का रास्ता जो आसमानों और ज़मीन की सब चीज़ों का मालिक है। देखो सब काम खुदा की तरफ रुजू होंगे और वो ही इनमें फैसला करेगा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।